अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 25 तारीख है, इतवार का दिन है। जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की 3 टॉप स्टोरीज हैं, टॉप डेवलपमेंट्स, बड़ी खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडयाला से है, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के ओवरसीज टाइगर्स ने वो कर डाला है जिसकी तवक्को बहुत कम की जा रही थी। एक और अनहोनी होने को है। 2 अदद बड़ी शख्सियात ने मिलकर वो वाला काम कर डाला है जो पाकिस्तान के अंदर बैठे हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकज़ी क़यादत के हरकारे सोच भी नहीं सकते थे। एक अदद शख्सियत ने इसके ऊपर बाकायदा तौर के ऊपर शुक्रिया अदा किया मज़ीद शख्सियात का। ये क्या काम है, इस मद में क्या हो सकता है, इसकी डिटेल्स तफसीलात जो सामने आ रही हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। फिर हमारे साफ़ी दोस्त भाई इकरारुल हसन साहब ने आज एक और मार दी है, तो वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि उन्होंने आज क्या क्या कहा है। तो ये रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर ही होता है, लेकिन आपका एक गलत जो कि मेरी नज़र में है, हो सकता है आपकी नज़र में दुरुस्त हो, एक गलत दूसरे गलत को दुरुस्त नहीं करार दे सकता। ये कुछ चीज़ें हैं, डिटेल्स हैं, वो मैं शेयर करूँगा। कल तोशाखाना 2 केस की समाअत अडयाला जेल के अंदर होने जा रही है। काफ़ी दिनों के बाद इमरान खान के वकला को आगाह कर दिया गया है। उसमें से क्या निकल सकता है, उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो भी मैंने शेयर करनी है। फिर शाह महमूद कुरैशी साहब, उन्होंने आज खुलकर इमरान खान साहब के हवाले से बयान दिया। हालांकि एक्सपेक्टेशंस यही थी कि वो शायद डी ट्रैक होंगे, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ। अब इसके पीछे राज क्या है, कुछ बातें हैं, वो मैंने शेयर करनी है। फिर अनवारुल हक काकड़ समेत मुख्तलिफ शख्सियात के कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात जो कि गौर तलब हैं, मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। सबसे पहले आप सबसे गुजारिश है कि फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक जैसे हैं, जहाँ है कि बुनियाद के ऊपर एहतजाज अपना बहरहाल ज़रूर रिकॉर्ड करवाते रहिएगा। और एक पब्लिक सर्विस मैसेज, आप चाहे कुछ भी ना कमाते हो, आप थोड़ा बहुत कमाते हो या ज़्यादा कमाते हो, अपने आप को नेचर के दरमियान रखिए, अपनी हेल्थ बेहतर रखिए और हक के साथ खड़े रहिए। ये पब्लिक सर्विस मैसेज था। टॉप स्टोरी जो आज की है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड इट इज़ कमिंग डायरेक्टली फ्रॉम द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। मैं थोड़ी देर पहले डॉक्टर शहबाज गिल साहब का एक ट्वीट देख रहा था। ये सुनने लायक है, इसको ज़रा गौर से सुनिएगा कि वहाँ पर ऐसा क्या हुआ है जिसे मैं यहाँ पर अनहोनी समझ रहा हूँ। वो कहते हैं कि जैसा कि मैंने 4 दिन पहले बताया था कि 2 बड़ी चीज़ें होने वाली हैं, अब उनमें से एक को अनाउंस करने का वक्त आ गया। जो दूसरी बड़ी चीज़ होने वाली है वो इससे भी बड़ी है। अभी तक उन्होंने अनाउंस नहीं किया। डॉक्टर साहब जो है माशाल्लाह बड़ी अच्छी अच्छी खबरें देते हैं और ही इज़ ए क्रेडिबल मैन। बाकी आपके उनके साथ सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं अपनी जगह के ऊपर, लेकिन मैं क्योंकि जेल में था, मुझे पता है कि वो कितना पेन लेते हैं लोगों के लिए, इंसानियत के लिए, और उन्हें कितना पेन लिया भी। मेरी जेल में मौजूदगी में वो खुद बी क्लास के अंदर थे, उन्हें पेन लिया भी, एंड आई विल रिमेंबर दैट फॉर एवर। तो आगे ज़रा सुनिए। उन्हें कहा कि जैसा कि मैंने 4 दिन पहले बताया था कि 2 बड़ी चीज़ें होने वाली हैं, अब उनमें से एक को अनाउंस करने का वक्त आ गया है। एक अहम कमीशन में कार्रवाई शुरू हो रही है। ये कमीशन किस नौयत का है ज़रा सुनिएगा। ये खान साहब के ही हवाले से है। जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ हमने पाकिस्तान के अंदर विटनेस की हैं, उसके ऊपर वो किसी कमीशन की तरफ इशारा कर रहे हैं। वो कहते हैं एक अहम कमीशन में कार्रवाई शुरू हो रही है, उसमें जिन लोगों पर जुल्म हुआ वो अपने बयान रिकॉर्ड करवाएंगे, जिसकी बिना पर मुस्तकबिल में जुल्म करने वालों के ख़िलाफ़ अमरीका के अंदर केसेस बन सकेंगे। यानी पाकिस्तान के अंदर जो कुछ हुआ उसमें जो ज़ालिमीन थे या मज़ालिम ढाने वाले थे, उनके ख़िलाफ़ केसेस बन सकते हैं। वीज़ों पर पाबंदी लग सकती है और उनकी जायदादें भी ज़ब्त हो सकती हैं। तो उन्होंने टॉम लेटवेस इंसानी हुकूक कमीशन ऑफ कांग्रेस ट्रांसनेशनल रिपरेशन पर एक बड़ी कांग्रेस समात मुनक़िद करेगी, उसके ऊपर उन्होंने शुक्रिया अदा किया जुल्फ़ी बुखारी का, पाक पैक का और उज़मा साहिबा का, जिन्होंने इसे मुमकिन बनाया। जुल्फ़ी और उज़मा ने कई महीनों से इस इक़दाम पर अनथक मेहनत की है और फिर उन्होंने कहा कि इस इंफॉर्मेशन को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, हमारा काम कोशिश करना है, नताइज अल्लाह के पास हैं। एंड वेरी एप्टली पॉइंटेड आउट, नतीजा तो अल्लाह ने देना है,
اور ایٹ لیسٹ دے آر ڈوئنگ دیئر بیسٹ فار دا ہیومن رائٹس، فار دا ہیومن رائٹس اینڈ اگینسٹ دا ہیومن رائٹس وائلیشنس. تو وہ جتنا بھی کر رہے ہیں بہتر ہے. تو یہ ایک ایسی چیز تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. اور دوسری بڑی جو خبر ہے وہ کہہ رہے ہیں دو بڑی چیزیں ہونے لگی ہیں. دوسری بڑی ہے وہ اس سے بھی بڑی ہے. اب اس کے اندر سے کیا نکل سکتا ہے؟ بہت ساری چیزیں ایکسپوز ہو رہی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ. تو میری نظر میں یہ انہونی ہے جو میں شیئر کرنا چاہ رہا تھا. اب آ جاتے ہیں ہمارے صحافی دوست اقرار الحسن صاحب جو ہے وہ کبھی کبھی مار دیتے ہیں. تو کل بھی ایک انہوں نے ماری، تو آج پھر مار دی انہوں نے. جناب من، میرا اختلاف آپ سے ذاتی نوعیت کا نہیں ہے، صحافتی نوعیت کا ہے. تو اس کو ذرا خاطر میں لاتے ہوئے سن لیجئے گا کہ اصل میں اختلاف کیا ہے. سنیے ذرا فرماتے کیا ہیں. وہ کہتے ہیں پی ٹی آئی کے دوست فرسٹریشن کا شکار ہیں کہ عمران خان صاحب کے بغیر ملک کیسے چل رہا ہے. یہ کوئی فرسٹریشن کا شکار نہیں ہے. اس میں ان کو یہ پرابلم نہیں ہے کہ ملک کیسے چل رہا ہے. ملک تو ہمیشہ سے چل رہا ہے، دنیا چل رہی ہے بھائی. ان بندوں کے ہونے نہ ہونے سے کیا فرق پڑ جاتا ہے؟ بندوں کے ہونے نہ ہونے سے کیا فرق پڑ جاتا ہے؟ آج وہ کسی بڑی شخصیت کو ابھی جو عہدہ ملا ہے، وہ عہدہ جو ہے انہیں اللہ نے دیا ہے. جب اللہ نے دیا ہے تو آپ اور ہم اعتراض کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ یہ آپ نے کیسے ڈیسائیڈ کر لیا کہ عہدہ جو ہے وہ اللہ نے دیا ہے بھائی جان؟ ٹھیک ہے. پھر تو فرعون نے جو بنا رکھی تھی اپنی جنت، شداد نے بھی، پھر آپ کہیں، پھر جسٹیفائی کریں اس کو بھی کہ وہ بھی ان کو اللہ نے دی ہوگی. پھر آپ جسٹیفائی کریں کہ نمرود نے جو کچھ کیا وہ بھی دیا تو اللہ نے ہوا ہے نا. ٹھیک ہے، کیا فرق پڑتا ہے اس سے؟ مطلب دنیا والوں کو کیا پرابلم ہے؟ پھر تو شیطان کا وجود میں آنا بھی اللہ کی تخلیق ہے نا بھائی. تو اس کا رائٹ مانگنا شروع کر دیں گے آپ کہ وہ بھی ٹھیک کر رہا ہے. تو یہ کوئی کمپیریٹیو انالیسز نہیں ہے. جو اللہ کے کام ہے وہ اللہ کے ہیں. بندہ زور زبردستی، اچھا زرداری صاحب نے جائیدادیں بنائی، اتنے وہ جو کیسز بنے اور پھر واپس ہوئے، ان کا مسٹر 10% کا ان کو ٹائٹل ملا، تو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہے. پھر تو آپ بھول جائیں نا، پھر تو اچھے برے میں تفریق کرنا آپ چھوڑ دیں. اچھے برے میں تفریق کرنا آپ چھوڑ دیں. تو یہ ایک پرابلم ہے. اس پرابلم کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ کسی صاحب نے آج یہ کمنٹ کر رکھا تھا. تو اچھا، یہ بھائی صاحب فرماتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بغیر ملک کیسے چل رہا ہے. تو صاحبو، ملک تو اچھا برا چلتا رہے گا. خان صاحب کو باہر لانے کی کوئی تعویل نہیں ہے کہ انہوں نے بھی کوئی جھنڈے نہیں گاڑے تھے. پوری توجہ اس بات پر دیجیے کہ وہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنتے قیدی ہیں اور جیل سے رہائی ان کا آئینی اور قانونی حق ہے. ایک تو پہلی بات، وہ سیاسی قیدی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس چیز کو آپ سمجھ جائیے. ذاتی انتقام کا نشانہ بن رہے ہیں، سیاسی قیدی نہیں ہے وہ. پہلی بات یہ جو میں سمجھ پایا ہوں اب تک کی جو پوری ڈسکورس ہے اس سے مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ سیاسی. دوسرا، آئینی اور قانونی کا کیا مطلب؟ کون سا آئین، کون سا قانون؟ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد قانون تو آپ کا بڑھ گیا، آئین بھی بڑھ گیا. پیچھے راہ کیا ہے؟ تو آپ یہ کون سی ڈیبیٹ کر رہے ہیں بھائی؟ کبھی نکلیں آپ 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر کریں، کبھی باہر نکلیں. جو کچھ مینڈیٹ چوری ہوا 8 فروری کو، اس میں کچھ حلقوں کے اندر چلے جاتے ہیں، وہاں کیا ہوا؟ کچھ حلقوں کے اندر، چند کے اندر. عرشد شریف مرڈر کیس کے اوپر آپ انکوائری بٹھا لیں، ان کے ساتھ کیا ہوا؟ آپ کھولیں گے، آپ خود پھنسیں گے. آپ کے چینل کے بہت سارے لوگ نامینیٹ ہو جائیں گے خام خواہ میں. تو اس لیے میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میں ادھر شیئر نہیں کرنا چاہتا، لیکن ادھر ادھر ٹامک ٹوئیاں مارنے سے آپ کا مقدمہ کمزور ہوتا ہے. تو بھائی ادھر ادھر ٹامک ٹوئیاں نہیں مانی، ڈائریکٹ بات کر کے دیکھیں، آپ کو پتہ جائے گا بڑا فرق ہے اس کو کرنے میں. تو کل جی توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت اڈیالہ جیل میں ہوگی. اسپیشل جج سینٹرل شاہ رخ ارجمن سماعت کریں گے. عدالتی عملے نے عمران خان کے وکلاء کو آگاہ کر دیا ہے. دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا. ابھی کچھ اور سٹوریز، جیسے شاہ محمود قریشی صاحب کا ایک کامنٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ جہاں کھڑا تھا وہیں کھڑا ہوں، جہاں پڑا تھا وہیں پڑا ہوں. کل بھی عمران خان کے ساتھ تھا، انشاءاللہ ہمیشہ عمران خان کے ساتھ رہوں گا. ویری امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ، انلیس کہ اس کے اندر سے کچھ نکل نہیں آتا. یہ کہ تنقید ناقابل برداشت ہے. جن کو ابھی عہدہ ملا ہے انہیں اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، تو پھر آپ تنقید کیسے کر سکتے ہیں؟ تو میں نے اس کی وضاحت آلریڈی کر دی ہے کہ اگر یہ والا فارمولہ ہے تو یزید بھی تو گورنر تھا. ٹھیک ہے، اگر یہ والا فارمولہ ہے تو فارمولہ یہ نہیں ہے. کچھ انسانوں کی چوائسز سے اس کی چیزیں ان کو ملتی ہیں. آپ نے دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ حق پہ، میرٹ پہ درست طریقے سے ملی یا نہیں ملی. مطلب جس نے جو ملک ریاض نے بیریا ٹاؤن میں اللہ نے دیا ہے جی، اور لنگر بھی لگایا ہوا انہوں نے، اللہ نے دیا ہے. تو یہ فرق ہے، اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ میں ابھی دیکھ رہا تھا، شہباز رانا صاحب رپورٹر ہیں، وہ کہتے ہیں کہ زراعت کا شعبہ تقریباً بیٹھ گیا ہے. زراعت کے شعبے میں صرف 0.6% گروتھ ہے. لوگوں نے چھوڑنا شروع کر دیا ہے بھائی، مشکل آ گئی ہے. لوگوں کے پاس بچا کچھ نہیں ہے، وہ کیا کریں آگے چل کر. اچھا،
शहबाज शरीफ साहब 4 मुल्क के दौरे के पहले मरहले में तुर्किया रवाना, ईरान, अजरबैजान, ताजिकिस्तान भी जाएंगे। भारत के साथ हालिया बहरान के दौरान दोस्त ममालिक की जानिब से हिमायत पर शुक्रिया भी अदा करेंगे। सो लेट्स सी व्हाट हैपन्स नेक्स्ट। मैं जावेद हाशमी साहब का एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था इस डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात भी लगती तो माजत, जाए भी लगती इंतहाई माजत, और जाए भी लगती सानू की कैसे कर लेते हो यार। वो कहते हैं इमरान खान को जेल सेल में कवानीन के खिलाफ रखा हुआ है, इस पर अक़वाम मुत्तहिदा में जाया जा सकता है। मैं 2 साल जेल में रहा हूँ, इमरान खान को मुझसे ज़्यादा सख्त हालत में रखा हुआ है। ये उसकी हिम्मत है कि वो जेल में रह रहा है, और इमरान खान साहब की इस हिम्मत को सलाम। आप सब नीचे कमेंट करना चाहें, कमेंट बॉक्स हाजिर है, लिखिए कि आपको कैसा लगता है कि मई जून जुलाई की इस गर्मी में खान कितना बहादुरी के साथ हालात का मुकाबला कर रहा है। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।